बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शबान 2025 का चांद नज़र आते ही सिर्फ 21 बार पढ़ लेना, इंशाअल्लाह आपकी हर मुराद पूरी होगी और अल्लाह तबारक तआला की गैबी मदद हासिल होगी। इंशाअल्लाह जो चाहोगे मेरा अल्लाह तबारक तआला आपको वो अता करेगा। मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, माह शबान का चांद देखकर एक आपके लिए ऐसा नायाब वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ, इसको पढ़ते ही अल्लाह तबारक तआला हर दुआ को कबूल मंजूर फरमाता है। आपकी हर हाजत पूरी हो जाती है, दौलत मिलती है, जिस चीज़ की भी तलब होगी इंशाल्लाह वो आपको मिलेगी, आपकी हर हाजत पूरी होगी। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, बस अल्लाह तबारक तआला की ज़ात पर यकीन रखते हुए आपने ये वजीफ़ा करना है। तो वो समीउन अलीम है, गफूरन रहीम है, उसी के आगे झुकना चाहिए, उसी से मांगना चाहिए। जब भी कोई मसला मसाइल हो अपने सरों को सजदे में झुका लिया करो, अपने हाथों को दुआ के लिए उठा लिया करो और पूरे यकीन के साथ रो रो के गिड़गड़ा के अल्लाह तबारक तआला से आपको जो भी चाहिए वो मांग लिया करो। बस ये छोटा सा वजीफ़ा बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ना है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, चांद का सुनकर या चांद को देखकर ये अमल कर लेना। जिस घर में बेसुकूनी बेबरकती ख़त्म होने का नाम नहीं लेती, जो शख्स दर बदर की ठोकरें खा रहा है, जो अपनी ज़िंदगी से हार चुका है, मायूस हो चुका है, हालांकि मायूसी गुनाह है, मायूस नहीं होना चाहिए। मेरे प्यारे बहन भाइयों, अल्लाह तबारक तआला की ज़ात पे पूरा यकीन रख के इस अमल को कर लीजिए। इंशाअल्लाह उसकी तमाम परेशानी ख़त्म हो जाएगी, तमाम रुकावटें ख़त्म हो जाएगी, रिज़्क़ के बंद दरवाजे खुल जाएंगे। अल्लाह तबारक तआला ऐसे ऐसे असबाब पैदा फरमा देगा कि ना होना भी होना हो जाएगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इंशाअल्लाह खुशियाँ ही खुशियाँ उनके दरवाज़ों पे दस्तक देंगी। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब भी कोई इंसान पर मुसीबत आती है, वो चाहे बीमारी की सूरत में हो, ज़हनी या रूहानी अजियत की शक्ल में हो, चाहे कारोबारी परेशानी हो या ख़ानदानी लड़ाई झगड़ों का दुख हो, हर तरह की मुसीबत इसके गुनाहों की वजह से आती है। गुनाहों की बख्शिश के लिए अल्लाह तबारक तआला से माफ़ी मांगनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह तबारक तआला तौबा करने वालों से मोहब्बत करता है। इसकी परेशानियों और मुसीबतों का ज़ाला करके इसे खुशहाल बना देता है। इस माशरे में हमें बहुत से लोग ऐसे भी दिखाई देते हैं जो तंगदस्ती की वजह से मुश्किलात का शिकार होते हैं और वो अपनी तंगदस्ती को दूर करने के लिए मुख्तलिफ रास्ते इख्तियार करते हैं। किसी से तावीज़ मांगते हैं और कभी किसी आलम के पास जाते हैं, मगर वो इनकी अपनी ही गलतियां कुताहियां होती हैं जो रिस्क कम करने का बायस बनती हैं और वो इन मुश्किलात का शिकार रहते हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब भी कोई मसला मसाइल हो, किसी के पास जाने की बजाय अल्लाह तबारक तआला ने हमें कुरान पाक का तोहफा अता किया है, हर मुश्किल की दवा बताई हुई है। तो अल्लाह तबारक तआला से मांगा करो, जो भी चाहिए मेरा अल्लाह तबारक तआला आपको अता करेगा। वो समीउन अलीम है, गफूर रहीम है, उसी के आगे झुकना चाहिए और उसी के आगे अपनी इल्तिजा पेश करनी चाहिए। मेरे प्यारे बहन भाइयों, शबान का चांद देखकर या चांद का सुनकर मेरे प्यारे अजीज बहन भाई इस अमल वजीफे को पूरे यकीन के साथ कर लीजिए। इंशाअल्लाह जो भी आप मांगोगे इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह तबारक तआला आपको अता करेगा। वजीफे का तरीक़ेकार अच्छे से जान लीजिए। आपने सबसे पहले तो जब चांद का देखना है या चांद के बारे में सुनना है, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आप उसी वक्त भी इसको कर सकते हैं या फिर रात को भी इस अमल वजीफ़े को कर सकते हैं। आपने सबसे पहले हमारे अकायद व जहाँ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर 11 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है। आपने दरूद पाक नमाज वाला पढ़ना है, दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। उसके बाद फिर आपने 11 मरतबा सूरत कदर को पढ़ना है। जब सूरत कदर कंप्लीट हो जाए 11 मरतबा, तो उसके बाद आपको ये मैं दवा बताने जा रही हूँ, ये मैं वीडियो में भी मेंशन कर दूंगी, इसको भी आपने 11 मरतबा पढ़ना है। मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, एक बात याद रखिएगा, जो भी आपका मसला मसाइल है, जो भी अल्लाह तबारक तआला से मांगना चाहते हैं, घर मांगना चाहते हैं घर मिलेगा, दौलत मांगना चाहते हैं दौलत मिलेगी, नाफरमान औलाद के लिए फरमाबरदारी मांगना चाहते हैं वो भी मिलेगी, रिश्ते में रुकावट है तो इंशाल्लाह अच्छा सवाब लगेगा। आपने जिस मकसद के लिए भी करना है, आपने पहले उस मकसद को अपने दिल में दिमाग में रख लेना है, फिर आपने इस अमल को वजीफे को करना है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, प्यारी सी आयत को आपने इस तरीके से पढ़ना है। आपने 11 ही मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है। फिर उसके बाद आपने ये इस आयत को 11 मरतबा पढ़ना है। या अल्लाहु या आहिदु या वाहिदु या मजूदु
یا جوادو یا باسطو یا کریمو یا وہابو یا زدولی یا غنیو یا مغنی یا فتاحو۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس آیات مبارک کو آپ نے 11 مرتبہ کمپلیٹ کر لینا ہے۔ جب 11 مرتبہ کمپلیٹ ہو جائے تو پھر آپ نے لاسٹ پہ ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ جو میں نے آپ کو آیات بتائی ہے، جو شخص ہر نماز کے بعد اس دعا کو ہمیشہ پڑھے گا، خصوصاً جمعے کی نماز کے بعد، تو اللہ تبارک تعالیٰ ہر خوف کی چیز سے اس کی حفاظت کرے گا، اس کے دشمن پر اس کی مدد کرے گا، اس کو غنی کر دے گا اور اس کو ایسی جگہ سے رزق پہنچائے گا جہاں اس کا خیال بھی نہ ہوگا، اور اس کی زندگی میں آسانیاں ہی آسانیاں پیدا فرما دے گا۔ اگر اس کے سر پر قرض ہوگا تو اللہ تبارک تعالیٰ قرض سے نجات دلا دے گا، چاہے وہ پہاڑ کے برابر ہی کیوں نہ ہو۔ اللہ تبارک تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس کو غنی کر دے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ اس کے رزق کے بند دروازے کھول دے گا، رزق بھی ایسا عطا کرے گا جو کبھی بھی ختم نہیں ہوگا۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اس کے بعد پھر آپ نے 11 مرتبہ اس آیات کو پڑھنا ہے۔ یہ آیات جو بندہ پڑھتا ہے، جو اپنے دن کا آغاز اس آیات سے شروع کرتا ہے، تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کا دن جو ہوتا ہے سارا دن اس کی غیبی مدد فرماتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، پھر آپ نے اس آیات مبارک کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جس طریقے سے ترتیب سے میں نے آپ کو اس عمل وظیفے کو بتایا ہے، اسی طریقے ترتیب سے کر لیجئے۔ اس کے بعد پھر آپ نے وہیں بیٹھ کے کھڑے ہیں یا کھڑے ہو کے آپ نے یہ عمل کرنا ہے، چاند دیکھ کے عمل کرنا ہے تو کھڑے ہیں تو وہی آپ نے پھر دعا مانگنی ہے۔ اگر اس وقت ٹائم نہ ملے چاند کا سن کر، اگر رات کے ٹائم کرنا چاہتے ہیں تو بھی آپ کر سکتے ہیں، تو آپ نے اسی جگہ بیٹھ کر پھر اللہ تبارک تعالیٰ کے آگے اپنے ہاتھوں کو اٹھانا ہے۔ جس چیز کے لیے بھی آپ نے اس عمل وظیفے کو کرنا ہوگا، اس کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ سے بڑی عاجزی کے ساتھ رو رو کے گڑ گڑا کے اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، انشاءاللہ میرا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی دعا کو کبھی بھی رد نہیں فرمائے گا۔ جو چیز بھی آپ اللہ تبارک تعالیٰ سے مانگو گے، انشاءاللہ میرا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا۔ جیسا آپ سوچو گے انشاءاللہ اس سے بھی بڑھ کر اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا۔ بس آپ نے پورے یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ رکھ کر اس عمل کو کرنا ہے، اس وظیفے کو کرنا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، جب بھی قرآن و حدیث کی بات سنو، ایک تو اس کو پورے توجہ کے ساتھ سنا کرو، دوسرا زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کرو، یہ صدقہ جاریہ ہے، اس میں شامل ہوا کرو۔ تو جاتے جاتے آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے گا، وہ اس لیے کہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے اور مرتے وقت ہماری زبانوں پہ کلمہ جاری کرے۔ آمین یا رب العالمین۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔